सामाइन इकराम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सामाइन इकराम, जहाँ शहर कुर्ची अपनी तारीखी और रूहानी वजूद के लिए मशहूर है, वहीं अदब के मैदान में भी शहर कुर्ची बेशुमार अदबी शख्सियात के लिए जाना जाता है। शहर कुर्ची में कई एक हजरात ने अदब के शोबे में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। उन्हीं में से एक शख्सियत का आज हम जिक्र करेंगे, जिसने रियासत या मुल्क में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अपने इलाके और मुल्क का नाम रोशन किया है। आपके लिखे हुए कलाम को दूसरे मुल्क के गुलकार अपनी आवाज में रिकॉर्ड करवा रहे हैं, जो बैनुल अक़वामी सतह पर काफी मकबूल भी हुए हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता शायर जनाब अजीज बेलगामी साहब की। आपका नाम अजीजुद्दीन वल्द मोहम्मद इसहाक जमादार है और अदबी हलके में अजीज बेलगामी के नाम से जाने जाते हैं। अजीज बेलगामी साहब एक शायर, नसरनिगार, अदीब, कलमकार, कालम निगार, तर्जुमा निगार, मुसन्निफ, पब्लिशर वगैरह हैं। आपका जन्म 1954 को बमकाम कुर्ची जिले बेलगाम में हुआ। आपकी इब्तिदाई तालीम कुर्ची में हुई, हाई स्कूल बेलगाम में और धारवाड़ की एक कॉलेज से आपने डिग्री की तालीम हासिल की। बेंगलोर और मैसूर यूनिवर्सिटी से आपने एमए और एमफिल की तालीम हासिल की। आपके तसानिफ की फहरिस्त बहुत लंबी है। 1992 में आपका शेरी मजमुआ हुर्फ व सूद शाया हुआ। 2003 में एक और शेरी मजमुआ सुकून के लम्हों की ताजगी मंजर आम पर आया। नसरी किताब जंजीर दस्तो पाक 2003 में और मजमुए गजलियात दिल के दामन पर 2005 में शाया हुआ। 2017 में कर्नाटक उर्दू एकेडमी की जानिब से तनकीदी मजामीन और तबसरों का मजमुआ नक़्दो इंतखाब शाया हुआ। नातिया मजमुआ मेरे मुस्तफ़ा आए और एक नसरी किताब तेरे ही जिक्र से मामूर है हयात मेरी आपके तसनीफात में शामिल हैं। अलावा इसके आपने मौलाना अब्दुल करीम पारिक मरहूम की सावाना हयात बहर कौसर की एक आबजू की इशात में आपने बड़ा रोल अदा किया, जो 2013 में मंजर आम पर आई। आपकी तसनीफात के अलावा आपकी आवाज में कलाम इकबाल पर और आपकी नातों और गजलों पर कई एक कैसेट्स और सीडीज बने हैं। आपने कई एक बैनुल रियासती और बैनुल अक़वामी मुशायरों में शिरकत की। आपको कई एक जगह मेहमान खुसूसी की तौर पर बुलाया गया, जहां पर आपको एजाज़ात और इनामात से नवाजा गया, जिसकी फहरिस्त बड़ी लंबी है। आपकी कई एक इंटरव्यूज दूरदर्शन और दीगर इंटरनेट पोर्टल पर शाया हुई हैं और अलावा इसके अजीज बेलगामी साहब ने दूरदर्शन पर माशरे के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले 50 से जायद सरकर्दा अफराद का इंटरव्यू भी लिया है, जिनमें डॉक्टर, सरकारी अफसरान, शोरा, अदबा और असातिज़ा शामिल हैं। मशहूर मारूफ चैनल सीधी बात के एक अदबी प्रोग्राम फिक्र फन शेर सुखन में अजीज बेलगामी साहब ने दुनिया भर से इंतखाब शुदा फनकारों का इंटरव्यू किया है, जिसकी 100वीं किस्त हाल ही में नशर हुई है। अजीज बेलगामी साहब की बैनुल अक़वामी सतह पर काफी ज्यादा मकबूलियत है। अक्सर मरहूम ऐन समत खानापुरी साहब, जो कि अजीज बेलगामी साहब के उस्ताद भी हैं, कहा करते थे कि जब आप यानी ऐन समत खानापुरी साहब सफर हज पर थे तो इनका इरादा हुआ कि उर्दू अखबारात और रिसालों का मुताला किया जाए, और इस गर्ज से इन्होंने कुछ अखबारात और रिसाले मुताले के लिए खरीद लाए तो देखा कि अक्सर अखबारात और रिसालों में अजीज बेलगामी साहब की मज़ामीन और कलाम छुपे हुए हैं, जिससे जाहिर होता है कि बैनुल अक़वामी सतह पर आपकी यानी अजीज बेलगामी साहब की कितनी मकबूलियत है। अजीज बेलगामी साहब के अक्सर कलाम और मज़ामीन सऊदी अरब, कुवैत, बोस्टन, यूएस, जापान, पाकिस्तान, कनाडा के रिसालों और अखबारात में छपते रहते हैं, और इन्हीं खिदमात की बुनियाद पर एक दफा लंदन से रोजनामा खबरें पाकिस्तान के लिए इंटरव्यू लिया गया, जो वसी पैमाने पर पाकिस्तान में शाया हुआ। अलावा इसके बहुत सारे ऑनलाइन बैनुल अक़वामी सतह पर आपके इंटरव्यूज हुए, जिसमें आपकी अदबी
ادبی خدمات کو سراہا گیا اور عوام کے بیچ ایک ادبی رول ماڈل کی طرح پیش کیا گیا۔ اکثر لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ نے جو ادبی خدمات انجام دی ہیں اور جس طرح سے آپ نے نظمیں، غزلیں، نعت کہی ہیں اور جس طرح سے آپ کا قرآن کی منظوم تفہیم پر کام چل رہا ہے، ان خدمات کو دیکھتے ہوئے یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ آپ کی شخصیت جدید علامہ اقبال کی مثل ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ عزیز بیلگامی صاحب کا تعلق کرچی سے ہے اور آپ کی لکھی گئی حضرت شیخ سراج الدین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ پر نظم کو درگاہ کی نئی تعمیر شدہ بلڈنگ پر ماربل پر لکھ کر نصب کیا گیا ہے، جو کسی اعزاز سے کم نہیں ہے۔ خیر، عزیز بیلگامی صاحب کی ادبی خدمات پر کچھ اس ویڈیو کے ذریعے کہنا کافی نہیں ہے۔ ان کی خدمات پر تو کتابیں لکھی جا سکتی ہیں۔ آپ کی خدمات آنے والی نسل کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ آپ کی شخصیت صرف کرچی والوں یا ضلع بیلگام والوں یا ریاست اور ملک کے لیے فخر کی بات نہیں، بلکہ پوری دنیا کی ادبی حلقے کے لیے فخر کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے مزید کام لے، آمین ثم آمین۔ چلتے چلتے عزیز بیلگامی صاحب کی ایک مقبول نعت آپ کی زیر سماعت ہے۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعوت و ہدایت کی ایک ہنسی شفق لے کر میرے مصطفیٰ میرے مصطفیٰ، دعوت و ہدایت کی ایک ہنسی شفق لے کر میرے مصطفیٰ، میرے مصطفیٰ، میرے مصطفیٰ، میرے مصطفیٰ، میرے مصطفیٰ، کفر کے اندھیروں میں نور کا طبق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ ہر طرف بغاوت تھی، کفر تھا، ضلالت تھی، مالک حقیقی سے ہر طرف بغاوت تھی، ہر طرف بغاوت تھی۔ ابو لہب کی بستی میں پیار کا سبق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ سرکشی کی آتش تھی، دین ہے باطل کی، ظلمتوں کا غلبہ تھا، ظلمتوں کا غلبہ تھا۔ سرکشی کی آتش تھی، دین ہے باطل کی، ظلمتوں کا غلبہ تھا، ظلمتوں کا غلبہ تھا۔ زندگی اندھیری تھی، شمع دین حق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ ہٹ دھرم زمانے کو دعوت رسالت سے اطمینان کیا ہوتا، اطمینان کیا ہوتا۔
شکل لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ فتنہ جو زمانہ تھا دین کی اشاعت میں، حکمتیں ضروری تھیں، حکمتیں ضروری تھیں۔ فتنہ جو زمانہ تھا دین کی اشاعت میں، حکمتیں ضروری تھیں، حکمتیں ضروری تھیں۔ حاسدوں کی دنیا میں سورۃ الفلق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے۔ حاسدوں کی دنیا میں سورۃ الفلق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ ٹھیک ہے عقیدت ہو ساتھ ہی عقیدت کے، جذبہ اطاعت ہو، جذبہ اطاعت ہو۔ ٹھیک ہے عقیدت ہو ساتھ ہی عقیدت کے، جذبہ اطاعت ہو، جذبہ اطاعت ہو۔ جو عمل کے قابل ہو ایسا ایک سبق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ ذہن کھلنے والے ہیں، صبح ہونے والی ہے، کفر مٹنے والا ہے، کفر مٹنے والا ہے۔ ذہن کھلنے والے ہیں، صبح ہونے والی ہے، کفر مٹنے والا ہے، کفر مٹنے والا ہے۔ دین حق کی نصرت کا دور مستحق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، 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 میرے مصطفیٰ آئے۔ آخری شرط عالم رسالت میں آئین رسالت کی جو کتاب ادھوری تھی، جو کتاب ادھوری تھی۔ عالم رسالت میں آئین رسالت کی جو کتاب ادھوری تھی، جو کتاب ادھوری تھی۔ عالم رسالت میں آئین رسالت کی جو کتاب ادھوری تھی، جو کتاب ادھوری تھی، اس کتاب رحمت کا آخری ورق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے۔ عالم رسالت میں آئین رسالت کی جو کتاب ادھوری تھی، جو کتاب ادھوری تھی، اس کتاب رحمت کا آخری ورق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے۔ دعوت و ہدایت کی ایک ہنسی شفق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے۔ کفر کے اندھیروں میں نور کا طبق لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے
مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے۔